नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और भाइयों, आज हमारे मुआशरे में, हमारे समाज में और इस्लामी माहौल में ये तसव्वुर और गलत ख़याल पैदा हो गया कि जो इंसान रात और दिन कारोबार में लगा रहता है, तिजारत में लगा रहता है, कारखाने और फैक्ट्री में लगा रहता है, जिसका दीन से कोई ताल्लुक़ नहीं, जिसके पास अल्लाह के अहकाम को पूरा करने का वक्त नहीं, नमाज अदा करने की उसके पास फुर्सत नहीं, बस वो तो माल में एक दूसरे से बढ़ने की कोशिश करता है, तो आज हमारे समाज में ऐसे इंसान को काबिल एहतराम समझा जाता है। दूर से देखकर उसे सलाम किया जाता है, उसकी इज्जत की जाती है, उसका एहतराम किया जाता है, और उसके बिलमुकाबिल वह इंसान जो अल्लाह के अहकाम को पूरा करता है, आखिरत की फ़िक्र में ज़िंदगी गुजारता है, जो हलाल और हराम के दरमियान फ़र्क कायम करके ज़िंदगी गुजारता है, जुर्म उसका यह है कि उसके पास दौलत नहीं और पैसा नहीं है, तो आज हमारे समाज में ऐसे इंसान की कोई इज़्ज़त और एहतराम नहीं होता, बल्कि उसको ताने दिए जाते हैं, तनकीद का निशाना बनाया जाता है, उस पर एतराज़ात होते हैं। तो आइए हम ये देखें कि हमारा ये नज़रिया, हमारा ये तसव्वुर कुरानी और शरई एतबार से सही है या नहीं है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल-कय्यिसु मन दाना नफ्सहु व अमिला लिमा बादल मौत, कि काबिल एहतराम, काबिल अज़मत, काबिल इज़्ज़त और समझदार इंसान अल्लाह की निगाह में वो है जो अपने नफ्स का मुहासबा करता रहता है और मौत के बाद आने वाली लामहदूद ज़िंदगी के लिए दुनिया में तैयारी करता रहता है, अमल करता रहता है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये इरशाद फरमा रहे हैं कि ऐसा इंसान अल्लाह की निगाह में काबिल एहतराम है, काबिल इज़्ज़त है, काबिल अज़मत है, जो अपने नफ्स का मुहासबा करता रहता है, जो अपने नफ्स का जायज़ा लेता रहता है, अपने नफ्स को टटोलता रहता है, अपने नफ्स की खबरगिरी करता रहता है, और मौत के बाद आने वाली ज़िंदगी जो लामहदूद है उसकी तैयारी में मशगूल रहता है। मेरे बुज़ुर्गों और भाइयों, और पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमा रहे कि वल आजिज़ु मन अतबा नफ्सहु हवाहु व तमन्ना अलल्लाह, और आजिज़, बेबस और बेचारा इंसान शरीयत में वो इंसान है कि जिसने अपने नफ्स को अपनी ख्वाहिशात के ताबे बना रखा है, जो अपनी ख्वाहिशात नफ्स को पूरा करने में लगा रहता है, ख्वाहिशात नफ्स के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारता है, वह तमन्ना अलल्लाह, और फिर भी अल्लाह से उम्मीद रखता है कि अल्लाह मुझे माफ़ करेगा। अल्लाह के अहकाम की पाबंदी उसकी ज़िंदगी में नहीं, अल्लाह के अहकाम को पूरा करने का जज्बा उसके दिल के अंदर नहीं, लेकिन ये उम्मीद, ये तकिया लगाया हुआ है कि बस अल्लाह मुझे माफ़ करेगा और तमाम ख़ताओं को मिटा देगा। पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते कि ऐसा इंसान आजिज़ है, बेबस है, लाचार है, बेचारा है। और मेरे भाइयों बुज़ुर्गों, जो इंसान सारी ज़िंदगी अहकाम शरा की पाबंदी करता है, अल्लाह के अहकाम को पूरा करने में अपनी ज़िंदगी गुजारता है, अल्लाह ताला हुस्न ख़ात्मा उसको नसीब फरमाते हैं, कलीमे वाली मौत उसको नसीब फरमाते हैं। वो वक्त जिस वक्त शैतान
اس انسان پر جس کی موت قریب ہوتی ہے پورے طریقے سے حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، غالب آنے کی کوشش کرتا ہے، ہر تدبیر اختیار کرتا ہے اس کو ایمان سے پھیرنے کی، ایمان سے منحرف کرنے کی۔ اللہ تعالیٰ شیطان کی تمام چالوں سے اور تمام تدبیروں سے اس کی حفاظت فرماتے ہیں۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے امام ہیں، بہت بڑے فقیہ ہیں۔ ان کی جب نزا کا وقت آتا ہے، موت کا وقت آتا ہے، تو ان کے بیٹے عبداللہ وہ ان کا جبڑا بند کرنے کے لیے ان کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو حضرت پر کبھی تو غشی طاری ہوتی ہے، بے ہوشی طاری ہوتی ہے، اور کبھی افاقہ ہوتا ہے، کبھی ہوش میں آتے ہیں۔ تو جب آپ ہوش میں آتے ہیں تو بار بار ارشاد فرماتے ہیں لا بعد لا بعد۔ جب کافی دیر اسی طرح سے گزر جاتی ہے اور حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ ہوش میں آتے ہیں تو ان کا بیٹا معلوم کرتا ہے کہ حضرت میں تو کلمہ طیبہ کی تلقین کر رہا تھا، آپ کے سامنے کلمہ طیبہ پڑھ رہا تھا، اور آپ بار بار اپنی انگلی سے اشارہ کر رہے تھے لا بعد لا بعد، اس کی کیا وجہ ہے؟ حضرت فرماتے ہیں کہ شیطان میرے سامنے آ کر کھڑا ہو جاتا ہے اور اپنے ناخون کو اپنے دانتوں تلے چباتا ہے اور مجھ سے کہتا ہے کہ احمد فتنی یا احمد، احمد تم میری تدبیر سے اور میری چال سے محفوظ ہو گئے، تم میری چال سے بچ کر جا رہے ہو، میری تدبیر سے بچ کر جا رہے ہو، میں تم پر حملہ کر نہیں سکا ہوں۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں میں اس وقت اس سے کہہ رہا تھا لا بعد لا بعد، ابھی نہیں، جب تک میرے جسم کے اندر طاقت ہے، میرے جسم کے اندر جان ہے اور میری سانس چل رہی ہے، اس وقت تک میں تیری چال سے محفوظ نہیں، میں تیری تدبیر سے محفوظ نہیں۔ جب میری سانس کا ڈورا ٹوٹ جائے گا، جب میری موت واقع ہو جائے گی تو میں تیری چال سے اور تدبیروں سے محفوظ ہو جاؤں گا۔ میرے بھائیوں، جب حضرت کے بالکل موت کا وقت قریب آ جاتا ہے، نزا کا وقت قریب آ جاتا ہے، تو آپ اپنے بیٹے سے کہتے ہیں کہ مجھے وضو کرا دو۔ چنانچہ آپ کا بیٹا آپ کو وضو کرانے میں مشغول ہو جاتا ہے، آپ ہر سنت کا لحاظ کرتے ہوئے وضو فرماتے ہیں، اور جب آپ کی وضو ختم ہوتی ہے، جو ہی آپ وضو کر کے فارغ ہوتے ہیں تو آپ کی روح پرواز ہو جاتی ہے اور آپ اپنے مالک حقیقی سے جا ملتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں اور بزرگوں، امام احمد بن حنبل ساری زندگی اپنے مالک کو راضی کرنے میں گزارتے ہیں، اپنے مالک کو خوش کرنے میں گزارتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ حسن خاتمہ اپنے اس بندے کو عطا فرماتے ہیں، حسن خاتمہ اس کو نصیب فرماتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں اور بزرگوں، میں یہی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو انسان اللہ کے احکام کو پورا کر کے زندگی گزارتا ہے، اپنے مالک کو راضی کر کے زندگی گزارتا ہے، تو اللہ تعالیٰ آخری وقت میں شیطان کی تمام چالوں سے اس کی حفاظت فرماتے ہیں اور حسن خاتمہ اس کو نصیب فرماتے ہیں، کلمے والی موت اس کو نصیب فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو شریعت کے احکام پر پورے طریقے سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔